बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि पाकिस्तान ने पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बॉर्डर पर ड्रोन हमला किया है, जिसमें बहुत बड़ी तादाद के अंदर जो हिंदुस्तानी स्पॉन्सर्ड दहशतगर्द हैं उनको जहन्नुम वासिल किया गया है। दर्जनों के हिसाब से नाज़रीन ये तादाद है। ये तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, बलूचिस्तान के अंदर दो अहम तरीन कमांडर मारे गए हैं, जबकि दो की गिरफ्तारी हुई है। इसकी भी ताज़ा तरीन अपडेट, और इसके साथ ही नाज़रीन एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट है कि चाइना और रशिया और अमेरिका ने अफगानिस्तान को बगराम एयर बेस पर जो है वो बड़ी वार्निंग जारी कर दी है। इसकी ताज़ा तरीन तफसीलात आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले, अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान सीज फायर चल रहा है, लेकिन इस दौरान जो चीज़ें इस वक्त पाकिस्तान के अंदर हो रही हैं उससे बहुत बड़े बड़े इशारे भी मिल रहे हैं कि अफगान तालिबान जो हैं उन्होंने अब अच्छे बच्चे बनने की जानिब जो है वो कदम उठाने शुरू कर दिए हैं। और उसकी वजूहात मैं आपको प्रीवियस व्लॉग के अंदर बता चुका हूं कि उन्हें अब अपनी हुकूमत जाने के और रजीम चेंज के लाले पड़ चुके हैं। और जो कुछ अफगानिस्तान के अंदर इस वक्त खाना जंगी का माहौल बन रहा है, ये इस तरफ इशारा कर रहा है कि खुद अफगानिस्तान की जो अवाम है वो इस रजीम से तंग आई पड़ी है। और अगर पाकिस्तान ने उनको सपोर्ट करना शुरू कर दिया, जो कि वारलॉर्ड्स मुख्तलिफ अफगानिस्तान के अंदर हैं, जो कि एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठे हो रहे हैं, तो फिर जो है वो अफगान तालिबान हुकूमत के लिए यहाँ पे हुकूमत में रहना पॉसिबल नहीं रहेगा। तो अब नाज़रीन, जो खबर आ रही है वो ये है कि पाकिस्तान इस वक्त बड़ी कामयाबी के साथ बहुत बड़ी कार्रवाइयाँ कर रहा है। पहले भी कार्रवाइयाँ हो रही थी, लेकिन इसमें दुश्मन का नुकसान पहले से कहीं ज्यादा हो रहा है। तो इससे आपको अंदाजा हो जाना चाहिए कि कहीं से जो यहाँ पे जो उनके भेजे हुए मोहरे हैं वो कहाँ कहाँ पे हैं और किस किस जगह पे मौजूद हैं, ये वो बेहतर तरीके से जानते हैं। तो वो जब इसकी मुखबरी करेंगे तो यूं लग रहा है कि अफगानिस्तान से अब इंटेलिजेंस शेयरिंग जो है वो पाकिस्तान के साथ शुरू कर दी गई है। और उसका मतलब ये नहीं है नाज़रीन के ये जो है पाकिस्तान के अंदर कोई पाकिस्तान के बड़े वेलविशर हैं, उसकी रीजंस हैं, क्योंकि वहां पे आपको पता है कि अब अफगान तालिबान के अंदर जो है वो फूट पड़ चुकी है और खुद उनके खिलाफ बगावत शुरू हो चुकी है। तो वो ये चाहते हैं कि वो बजाय इसके कि इनके साथ डायरेक्ट दुश्मनी ले, पाकिस्तान के अंदर जो मौजूद हैं, मुमकिन तौर पे, ये मेरा एक अपना तजिया है, मुझे नहीं आइडिया कि ये मतलब कंफर्मेशन में ये नहीं कह रहा कि वहीं से इंटेलिजेंस शेयरिंग होती है, लेकिन लग यूं रहा है कि ये जो तश्कीलें पूरी की पूरी उड़ाई जा रही हैं कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान का जो बॉर्डर है खैबर पख्तूनख्वा जनूबी वज़ीरिस्तान का, वहां पर पाकिस्तान की एयरफोर्स जो है उसने एक ड्रोन स्ट्राइक की है। ये ड्रोन हमला नाज़रीन रात के वक्त किया गया था और बताया जा रहा है कि इसमें 24 दहशतगर्द जो है वो जहन्नुम वासिल हुए हैं। 24 दहशतगर्द जो कि एक पूरी तश्कील पाकिस्तान में दाखिल होने की कोशिश कर रही थी, उसको उड़ा दिया गया। और मुमकिन तौर पे अब इसी तरीके से कि ये तो पाकिस्तान कर रहा है, हम तो नहीं कर रहे आपके खिलाफ कार्रवाई, तो अफगान तालिबान हुकूमत जो है वो पाकिस्तान को इस तरह से जवाब दे रही हो कि ठीक है, हम आप के साथ जो है वो चीज़ें शेयर करते हैं, तो आप जो है वो उन्हें ठोकें, उनके खिलाफ कार्रवाई करें, लेकिन अफगानिस्तान की सरजमीन पे नहीं, पाकिस्तान में करें। तो नाज़रीन, ये एन मुमकिन है कि इसी वजह से ये चीज़ें जो है वो हो रही हैं। इसके साथ ही एक और बड़ी और अहम तरीन डेवलपमेंट नाज़रीन सामने आ रही है, वो है कि पंजगोर के इलाके के अंदर दो इंतहाई मतलूब जो BLA के दहशतगर्द हैं वो गिरफ्तार भी हुए हैं और दो इनके कमांडर मारे गए हैं। और ये नाज़रीन बहुत गैर मामूली है, क्योंकि इनके सर की कीमत जो है वो बहुत ज्यादा लाखों रुपए के अंदर, यानी 50 लाख से ऊपर इनकी सर की कीमत इन दो कमांडरों की रखी हुई थी, जिनको गिरफ्तार करवाया गया है। और जो दो मारे गए हैं वो भी इनके बड़े जो है वो करता धरता किस्म के कमांडर थे। तो आप अंदाजा लगाइए नाज़रीन कि इस वक्त जो सूरत हाल बनी हुई है उसमें जो अफगानिस्तान के अंदर, जिस तरह से मैंने प्रीवियस व्लॉग के अंदर आपको बताया था कि जो तालिबान की आदत है, उसने कह दी कि फौरी तौर पे आप जिन रास्तों से गए थे उन्हीं खुफिया रास्तों से वापस आएँ अफगानिस्तान में और फिलहाल पाकिस्तान के ऊपर फौरी तौर पे हमले बंद कर दिए जाएं। तो ये चीज़ इस तरफ इशारा कर रही है कि कहीं से कोई इनका स्क्रू घुमाया गया है या फिर इनको अपनी जान के लाले पड़ गए।
تو کیونکہ ان کی بڑی قیادت جو ہے، یعنی آپ اندازہ لگائیں کہ سیکنڈ ان کمانڈ جو ان کا دہشت گرد تھا نور ولی محسود کے بعد، وہ بھی مارا گیا، اس کی تصدیق جو ہے وہ انہوں نے کر دی ہے۔ تو اب یوں لگ رہا ہے کہ ان کو یہ لگ رہا ہے کہ پاکستان کے اندر موجود جتنے بھی ان کے ایسٹس ہیں، اگر ان کو نہ نکالا گیا یا جنگ بندی کے حوالے سے کوئی بیان نہ دیا گیا، تو پاکستان کے اوپر حملے کرنے کے حوالے سے اگر بیان نہ دیا گیا، تو پھر جو ہے وہ عین ممکن ہے کہ پاکستان جو ہے وہ سارے کے سارے اڑا ڈالے، اور پھر جو افغانستان کے اندر قیادت بیٹھی ہوئی ہے ان کے سارے ایسٹ ہیں، انہی کے بل بوتے کے اوپر وہ بدماشی کرتے ہیں، تو وہ جو ہے پھر اس سے زیادہ فائدہ نہیں اٹھا سکیں گے۔ تو انہوں نے سوچا کہ شاید ان کو جو بچے ہوئے ہیں ان کو بچا لیا جائے۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین ایک اور بڑی اور اہم ترین خبر سامنے آ رہی ہے، وہ ہے بگرام ایئر بیس کے حوالے سے۔ ابھی ریسنٹلی ہم نے آپ کو بتایا کہ امریکہ جو ہے اس نے یہ کہا ہوا ہے جی کہ ہم بگرام ایئر بیس واپس لیں گے کیونکہ یہ ہماری ہے۔ دوسری جانب چائنا کے جو ڈاکٹر وکٹر گاؤ ہیں، انہوں نے ایک بیان دیا ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ چائنا اور رشیا قطعاً جو بھارت ہے اس کو بگرام ایئر بیس نہیں لینے دیں گے، وہ کبھی برداشت نہیں کریں گے کہ بگرام ایئر بیس جو ہے وہاں پر بھارت کا کنٹرول ہو۔ پلاننگ جو افغان طالبان نے کر رکھی ہے کہ یہاں پہ ہم ان کی ڈپلائمنٹ کریں گے، یعنی یہ جو بھارتی فوج ہے اس کی ڈپلائمنٹ کریں گے، اور آسام رائفلز کے کچھ جوان اور اس کے بعد وہاں پہ آفیسر اور بڑی تعداد میں جو ان کے ٹیکنیشینز ہیں وہ بھی افغانستان کے اندر موجود ہیں، بگرام ایئر بیس پہ ہی موجود ہیں۔ تو اب ناظرین امریکہ جو ہے وہ بھی بگرام ایئر بیس واپس لینا چاہتا ہے، چائنا نہیں چاہتا کہ افغانستان کے اندر جو ہے وہ بھارت موجود رہے۔ تو ناظرین چائنا نے تاجکستان کے اندر جو بھارت کا فوجی اڈا تھا جو گزشتہ 20 سالوں سے اس نے وہاں پہ تعمیر کر رکھا تھا، اس کو قبول نہیں کیا کیونکہ 450 کلومیٹر سرحد جو ہے وہ تاجکستان کے ساتھ ہے۔ تو اب یہاں پہ جو ہے وہ بھارت کی موجودگی کو نہ تو امریکہ برداشت کرے گا، نہ ہی ناظرین جو چائنا ہے، اور نہ ہی رشیا۔ تو بھارت کے حوالے سے بڑا پیغام جو ہے وہ دے دیا گیا ہے اور کہا گیا ہے کہ اگر افغان طالبان نے یہ فوجی اڈا بھارت کے حوالے کرنے کی کوشش کی تو ان ممالک کی جانب سے سخت ترین رد عمل دیا جائے گا۔ تو افغان طالبان ناظرین آج آ کے اب بری طرح سے پھنسے ہوئے ہیں، وہ اب یہ چاہتے ہیں کہ کسی طریقے سے ان کی جان چھوٹے اور معاملات جو ہیں وہ بہتری کی جانب جائیں، اور ممکنہ طور پہ جو اس کو سمجھایا جا رہا ہے ان ممالک کی جانب سے کہ انڈیا کی ایک سستی پراکسی مت بنو، ادروائز تمہارے معاملات جو ہیں وہ بڑے خطرناک حد تک خراب ہو سکتے ہیں۔ اور ناظرین پاکستان بھی بالکل نہیں چاہتا کہ افغانستان کے ساتھ معاملات کو خراب کیا جائے، کیونکہ پاکستان یہ چاہتا ہے کہ افغانستان کے جتنے بھی مہاجرین ہیں ان کو واپس بھیجا جائے، وہاں پر امن ہوگا تو ڈیفینیٹلی پاکستان میں بھی امن رہے گا۔ اور ناظرین آج اسی لیے پاکستان نے پاکستان کی جانب سے بارڈر کو بھی کھولا ہے، اور مقصد اس کا یہ ہے کہ پاکستان جو ہے وہ چاہتا ہے کہ تمام کے تمام افغانی اپنے علاقوں میں اپنے ملک میں واپس چلے جائیں، اور وہاں سے وہ وہاں پہ جا کے آرام سے چین سے رہیں۔ جس طرح سے سراج الدین حقانی نے کہا کہ بڑے عرصے کے بعد افغانستان میں امن آیا ہے، تو ہم چاہتے ہیں کہ بھئی تمہارے ملک میں امن رہے، لیکن تمہارے ملک کی وجہ سے ہمارے ملک میں بدامنی پھیلے گی تو پھر ڈیفینیٹلی امن وہاں پہ بھی نہیں رہے گا۔ اور ناظرین دوسرا آپ کو پتا ہے کہ اب کی بار جو ہے افغانیوں کو یہ بھی اندازہ ہے کہ پاکستان جو پہلے والے ہیں ان کو واپس بھیج رہا ہے، تو اب اگر وہاں پہ کسی اور ملک نے جیسے امریکہ بگرام ایئر واپس لینے کی بات کر رہا ہے، یا پھر بھارت جو ہے وہ وہاں پہ آ کے اپنے پنجے جمانے کی کوشش کر رہا ہے، وہاں پہ خانہ جنگی شروع ہو جاتی ہے، تو بڑی تعداد میں جو لوگ پاکستان کی جانب آئیں گے، اب پاکستان ان کو بالکل بھی نہ پناہ دے گا، نہ ہی پاکستان ان کو داخل ہونے دے گا۔ تو یہ چیزیں جو ہیں وہ اب ان کو آہستہ آہستہ شاید سمجھ آنا شروع ہو گئی ہے کہ اگر پاکستان کے ساتھ بگاڑی تو ہمارے حالات جو ہے وہ قابو سے باہر ہو سکتے ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔